Assalamu alaikum, dear viewers and students. Shahzad Tabassum is here. Today we are going to read about art snobbery. Most of us are art snobs. आर्ट कहते हैं क्रिएटिव थिंग्स को, कि हम में से ज़्यादातर लोग सकाफ़त पे फ़ख्र करते हैं या फ़न व सकाफ़त पे फ़ख्र करते हैं. There are two varieties of art snobberies. Varieties कहते हैं kinds को, कि art snobbery की दो अक़साम हैं, the platonic and the unplatonic. Platonic कहते हैं perfect, या फिर आप ये कह लें क्रिएशन ऑफ ब्यूटीफुल थिंग्स, कि एक मिसालियत पसंद है और एक गैर मिसालियत पसंद. Platonic art snobs merely just take an interest in art, कि जो प्लेटोनिक हैं वो सिर्फ़ फ़न में दिलचस्पी ही लेते हैं, मतलब उन्हें फ़न की बारीकियों का पता नहीं होता. Unplatonic art snobs go further and actually buy art. और जो गैर मिसालियत पसंद हैं वो उनसे भी एक कदम आगे हैं, कि वो जाके फ़न पारे भी ख़रीद लेते हैं, पता उन्हें भी कुछ नहीं होता. Platonic art snobbery is a branch of culture snobbery. कल्चर कहते हैं सिविलाइजेशन को, नॉलेज को या आर्ट्स को, कि ये जो है सकाफ़त के बारे में नुमाइश पसंदी या अमारत पसंदी की एक किस्म है. Unplatonic art snobbery is a hybrid or mule. हाइब्रिड कहते हैं जो क्रॉस ब्रेड है या जो कंटेनिंग मिक्स्ड एलिमेंट्स, और म्यूल कहते हैं खच्चर को, वो भी एक हाइब्रिड है डंकी और हार्स का. For it is simultaneously कहते हैं at the same time a subspecies. स्पीशीज़ कहते हैं काइंड को, ऑफ कल्चर स्नॉबरी एंड ऑफ पोजेशन स्नॉबरी, कि जो गैर मिसालियत पसंद आर्ट स्नॉबरी है ये एक तरह का मुरक्का है या मुरक्कब है, क्योंकि ये कल्चर स्नॉबरी का भी हिस्सा है और पोजेशन स्नॉबरी का भी. पोजेशन कहते हैं कि जब आप अपनी बिलोंगिंग्स पे फ़ख्र का इज़हार करते हैं, आप लोगों को ये बताते हैं कि आपके पास बहुत कुछ है. अ कलेक्शन ऑफ वर्क्स ऑफ आर्ट is a collection of cultured symbols. Symbols किसे कहते हैं? साइंस को या अलामात को. And cultured symbols still carry social prestige. Prestige कहते हैं respect associated with something. कि जो कल्चर सिंबल्स हैं ये अब भी जो है समाजी रुतबे में इजाफे का सबब बनते हैं, कि एक्चुअल पेंटिंग्स ख़रीद लेना या जो है म्यूज़िक ख़रीद लेना या बहुत अच्छी किताबें ख़रीद लेना, ये इस बात का आईनादार है कि आप इंतहाई नफीस, शाइस्ता और वज़ादार आदमी हैं, और लोग आपको फिर जो है रश की निगाह से देखते हैं. इट इज़ ऑल्सो अ कलेक्शन ऑफ वेल्थ सिम्बल्स, कि एक तरह से अपनी दौलत का इजहार भी है, कि लोग जो हैं वो महंगी पेंटिंग्स ख़रीद के उन्हें अपने ड्राइंग रूम्स में आवेज़ा करते हैं या मुज़य्यन करते हैं, और जो उनके विज़िटर्स हैं वो ज़ाहिर है कि फिर रश्क में मुब्तला हो जाते हैं कि वाह वाह क्या बात है. फॉर एन आर्ट कलेक्शन कैन रिप्रेजेंट मनी मोर इफ़ेक्टिवली इन अ बेटर वे देन अ होल फ्लीट. फ्लीट कहते हैं ग्रुप ऑफ शिप्स को या नेवल शिप्स को, ऑफ मोटर कार्स कहते हैं व्हीकल्स को या ऑटोमोबाइल्स को. वो ये कहता है कि फ़नपारों को इकट्ठा करके आप जो है ज़्यादा फ़ख्र का इजहार कर सकते हैं, बजाय इसके कि आप बहुत सारी कारें ख़रीद लें. मुसन्निफ़ ये कहता है कि अगर आप जो है अपनी दौलत का इजहार करना चाहते हैं तो उसके इजहार का ये तरीका ज़्यादा बेहतर है कि आप बहुत सारी पेंटिंग्स ख़रीद के अपने ड्राइंग रूम में सजा लें, बजाय इसके कि आप गैराज में गाड़ियों की एक तवील कतार खड़ी कर दें. द वैल्यू ऑफ आर्ट स्नॉबरी टू लिविंग आर्टिस्ट इज़ कंसीडरेबल मतलब ऑफ ग्रेटर इम्पोर्टेंस,
کہ یہ فن کے بارے میں جو نمائش پسندی ہے یہ زندہ فنکاروں کے لیے بہت اہمیت کی حامل ہے، کیونکہ ان کی روزی روٹی بھی تبھی چلے گی جب معاشرے میں ان باتوں کو فروغ ہوگا اور امیر لوگ ایسی چیزیں خریدیں گے۔ True. Most art snobs collect only the works of the dead. کہ زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ ایسے فنکاروں کا کام خریدتے ہیں یا ایسے فن پارے خریدتے ہیں جن کے خالق جو ہیں وہ اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں۔ For an old master is both. اولڈ ماسٹر کہتے ہیں گریٹ یورپین پینٹر کو، کہ جیسے لیونارڈو ونچی ہے، جیسے ریمبراں ہے، جیسے ٹائشن ہے، از بوتھ اے سیفر انویسٹمنٹ کہتے ہیں پرچیز کو، خریداری کو، اینڈ اے ہولیر کہتے ہیں انسپائرنگ کو، کلچر سمبل دین اے لیونگ ماسٹر، کیونکہ پرانے جو ہے عظیم فنکار کا کام خریدنا نئے فنکار کے کام خریدنے کی نسبت زیادہ جو ہے شاندار یا بہتر سمجھا جاتا ہے، کیونکہ یہ بات بتائی جاتی ہے نا کہ لیونارڈو ونچی نے 1456 میں یا 57 میں کوئی پینٹنگ بنائی تھی، اور وہ اوریجنل پینٹنگ جو ہے وہ آپ کے ڈرائنگ روم میں مزین ہے یا آویزاں ہے، تو ظاہر ہے پھر بلے بلے ہوتی ہے کہ یار یہ اوریجنل چیزیں جو ہے وہ اکٹھی کرتا۔ نئے آرٹسٹ کو لوگ ابھی جانتے ہی نہیں ہیں، اس لیے پھر اس کا کام ذرا کم خریدا جاتا۔ بٹ سم آرٹ snobs are also modernity snobs۔ مگر ایک بات ذہن میں رہے کہ کچھ لوگ جو ثقافت کے بارے میں فخر کرتے ہیں وہ خود کو جدید بھی ظاہر کرنا چاہتے ہیں، اس لیے وہ پھر نئے فنکاروں کا کام بھی خریدتے ہیں، یہ بتانے کے لیے کہ وہ اب بھی ٹچ ہیں اور اب بھی فن پارے جو ہیں ان کی نظروں سے گزرتے رہتے ہیں، وہ آرٹ گیلریز کو وزٹ کرتے ہیں اور وہاں سے نادر اور نایاب تصویریں خرید کے لاتے ہیں۔ There are enough of them۔ کثیر تعداد ہے ایسے لوگوں کی۔ With a few eccentrics۔ ایکسینٹرک کہتے ہیں whimsical کو یا unconventional person، جو غیر روایتی ہے، جو لوگوں کی پیروی نہیں کرتا، زمانے سے ہٹ کے چلتا ہے۔ Who likes works of art for their own sake۔ کہ کچھ ایسے سنکی بھی ہیں جنہیں جو ہے فن سے محبت ہے۔ ٹو پرووائڈ لیونگ آرٹسٹ ود دا مینز آف سبسسٹنس کہتے ہیں ایگزسٹنس کو یا لائف کو، کہ جو نئے فنکاروں کو روزی روٹی مہیا کرتے ہیں۔ لیٹس کال اٹ اے ڈے۔ سی یو ٹمارو ود دا نیکسٹ لیکچر۔ ٹل دین اللہ حافظ۔